नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, मैं आपके लिए खूबसूरत आवाज में बेहतरीन नात शरीफ लेके आया। सबे मेराज के मौके में मोहम्मद अली फैजी का नात शरीफ आप सुनिए। मेरे आका वहाँ पहुँचे जहाँ कोई नहीं पहुँचे, जमी से आसमां तक आसमां से वहाँ पहुँचे जहाँ कोई नहीं पहुँचे, मेरे आका वहाँ पहुँचे। सुनिए नात शरीफ। पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं शेयर कर दीजिएगा, साथ ही सुभान अल्लाह जरूर लिख दीजिएगा। जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे वहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे। खड़े थे मस्जिद अक़सा में सारे अंबिया सफ में, खड़े थे मस्जिद अक़सा में सारे अंबिया सफ में, खड़े थे मस्जिद अक़सा, खड़े थे मस्जिद अक़सा में सारे अंबिया सफ में। इमामत के लिए जिस दम, इमामत के लिए जिस दम हरम के पास पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका पहुँचे। मिलकर जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे। ये शेर देखें, बहुत हैरत जिब्रीले अमीर रफ्तार जब देखी, बहुत हैरत जिब्रीले अमीर रफ्तार जब देखी, बहुत हैरत जिब्रीले अमीर रफ्तार जब देखी। अभी आका यहीं पर थे, अभी आका यहीं पर थे, खुदा जाने कहाँ पहुँचे। अभी आका यहीं पर थे, खुदा जाने कहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे। न पहुँचा है न पहुँचेगा वहाँ तक कोई रुतबे में, न पहुँचा है न पहुँचेगा वहाँ तक कोई रुतबे में। रसूले मोहतरम कौनैन के वाली जहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे, जहाँ कोई नहीं पहुँचा मेरे आका वहाँ पहुँचे। मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। मिल जाए मिल करके पढ़े मदीना बहुत खूब। आता है, मदीना याद आता है, हमें रह के आता था, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है। झमाझम
مدینہ وہ چھتری ایسے کھلتی ہے کہ جیسے پر فرشتوں کے وہ چھتری ایسے کھلتی ہے کہ جیسے پر فرشتوں کے وہ چھتری ایسے کھلتی ہے کہ جیسے پر فرشتوں کے وہ چھتری ایسے کھلتی ہے کہ جیسے پر فرشتوں کے پھر اس کے سائے میں افطار کرنا یاد آتا ہے مدینہ نعرہ تکبیر ذرا محبتوں کے ساتھ جواب دیں نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس مقدس عظمت مدینہ شریف نعرہ رسالت مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ بقیع پاک کا منظر وہ اہل بیت کی قبریں بقیع پاک کا منظر صحابہ کی حسین قبریں بقیع پاک کا منظر وہ اہل بیت کی قبریں بقیع پاک کا منظر صحابہ کی حسین قبریں وہاں سے گنبد خضرا کو تکنا یاد آتا ہے مدینہ ہے مدینہ یاد آتا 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 ہے مدینہ اگر آپ نہیں بھی گئے تو آپ اس نیت سے سن لیں کہ اللہ جانے کی توفیق عطا فرمائے حضور اپنے در پہ بلا لیں اس نیت سے آپ پڑھ لیں اور دل سے پڑھیں انشاءاللہ حضور ضرور بلائیں گے مل کر مدینہ آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے بقیع پاک سے جب گنبد خضرا نظر آیا بقیع پاک سے جب گنبد خضرا نظر